बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है उस परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। ये लोअर कोर्ट नहीं है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट है। अब यहाँ फैसले इस तरह पुरस्कार तरीके से महफूज नहीं होंगे कि 3-3 घंटे बाद गाइडलाइन के बाद सुनाए जाएं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुकम्मल तौर पर इन तमाम सियासी मामला, चाहे शहबाज गिल हो, फॉरेन फंडिंग केस हो, इलेक्शन कमीशन की वर्डिक्स हो, इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो शोकॉज नोटिस दिया गया, उन तमाम से मुतल्लिक नोटिस लेते हुए जिस तरीके की आज वर्डिंग यूज की है, इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि शहबाज गिल का रिलीफ बहुत करीब है। और स्पेशली फॉरेन फंडिंग, ममनुआ फंडिंग केस के हवाले से जिस तरह के जज साहब ने दलाइल सुने अनवर मंसूर साहब के, और जिस तरह जज साहब ने यह कहा कि 1970 की दहाई नहीं है, इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि रिलीफ बहुत ज्यादा करीब है। इसकी डिटेल आपको बतानी है आज। जावेद लतीफ साहब है जी, जब से लंदन से आए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से मिलके रोज बेला नागा आउट ऑफ कोर्स, जी हाँ, वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ठंडे तरीके से मुकम्मल तौर पर जूता लात रसीद कर रहे हैं जी अपनी ही पार्टी को, सॉरी मुस्लिम लीग नून इस्लामाबाद को, या वो जूता लात रसीद कर रहे हैं और उनकी पॉलिसीज के बाद एक कर रहे हैं। लेकिन आज उन्होंने बाकायदा पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को ब्लैक मेल किया है और जिस तरीके से वो दीवार के साथ लगाना चाह रहे हैं ना इदारों को, क्योंकि डेफिनेटली गाइडलाइन लेके मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की तरफ से आए हैं और आज अपनी पार्टी के खिलाफ भी जिस तरह वो चले, उसकी डिटेल भी बहुत ज़्यादा अहम है। मुराद सईद को हिरासा किया गया, मशीन गन वाले अफराद उनके घर दाखिल हुए जी जिस वक्त वो अस्पताल में मौजूद थे शहबाज गिल के साथ। उसकी क्या है, फवाद चौधरी साहब ने 10 सितंबर की डेडलाइन दी और इतनी पुरस्कार डेडलाइन है, इतनी मैनी खेज़ है कि वो भी डिस्कस किए बगैर नहीं रहा जा सकता। एक के बाद एक चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। तो सबसे पहले जी ममनुआ फंडिंग केस के हवाले से आपको बताऊँ, इलेक्शन कमीशन के फैसले पर PTI इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लार्जर बेंच समाअत करा था जी। दलाइल और अदालती जो माहौल है वो ये बता रहा है कि इस केस में PTI को स्टे मिल जाएगा। मैं किस बिना पर कह रहा हूँ कि अदालती माहौल से अंदाज़ा, दलाइल से अंदाज़ा होता है कि केस किस हद तक स्ट्रॉन्ग है। वकील अनवर मंसूर ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने दलाल में कहा, सुप्रीम कोर्ट ने तमाम जमातों की स्क्रूटनी करने का कहा था, लेकिन टारगेट सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किया गया। इसका मतलब है कि इलेक्शन कमीशन कॉम्प्रोमाइज़ है एज पर इमरान खान स्टेटमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। जानबूझ के जब सुप्रीम कोर्ट के अहकामात को इलेक्शन कमीशन ने नहीं माना, उन्होंने कहा इसका मतलब है स्क्रूटनी की सिर्फ इलेक्शन कमीशन ने कहा कुछ नहीं, स्क्रूटनी की एक रिपोर्ट है जो जारी की गई है, शोकाज हुआ है जिस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस शोकास का जवाब देना है। लेकिन इस शोकास के दौरान ही बाकायदा तौर पर पाकिस्तान के इदारों FIA को अलर्ट कर दिया गया और धमकियां शुरू करवा दी गई, नोटिस शुरू करवा दिए गए और इतने पुरस्कार तरीके से एक प्रेशर बिल्टअप करने की कोशिश की, ना सिर्फ असद कैसर के ऊपर, इमरान इस्माइल के ऊपर और दीगर जिसमें महमूद रशीद साहब और दीगर अफराद के ऊपर। तो इस तरीके से बनाने की कोशिश की। तो अभी तो सिर्फ शोकास दिया, हमें तो उसका जवाब देना है। तो ये जो गैर मामूली जो जल्दी की जा रही है, इसका मतलब है कि इसके पीछे पूरी की पूरी साजिश है और बड़े कन्विंस नजर आए हैं जजेस जी इसके ऊपर। और तो अनवर मंसूर साहब ने कहा केस तो भी शुरू होगा। जस्टिस बाबर सत्तार बड़ा स्ट्रॉन्ग जज हैं जी और उनकी वकालत का तो मैं वैसे भी बड़ा मोतरफ हूँ। उन्होंने एक स्टेज पे कहा, उन्होंने कहा ये 1970 का दौर नहीं है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को पकड़कर डिसॉल्व कर दिया जाएगा, ये 1970 में होता था। अब ऐसा नहीं है कि किसी पार्टी का आप इस तरह का सीन बनाएं और उसको डिसॉल्व करने की कोशिश करें, ऐसा नहीं होगा। तो इसका ये मतलब है कि पॉलिटिकल जो पॉइंट स्कोरिंग है ना, उसमें मुस्लिम लीग नून यानी इत्तेहादी जो हैं जिस हिसाब से अपनी ताकत इस्तेमाल कर रहे हैं इस वाले केस के अंदर, वो मुकम्मल तौर पर नाकाम नज़र आ रहे हैं, फेल नज़र आ रहे हैं। बहरहाल इलेक्शन कमीशन को भी आज उनका पॉइंट ऑफ व्यू लेने के लिए तलब कर लिया गया जी। 24 अगस्त की डेट दी गई है। तो ये मामला अभी आगे थोड़ा थोड़ा चलता रहेगा। स्टे ये तय है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिल जाएगा। मार्क माय वर्ड्स, जो मुझे अपने कोर्ट रिपोर्टर से बात करके पता चला कि अदालत का माहौल ये बता रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत हक पे नज़र आ रही है जी। और बाकायदा इलेक्शन कमीशन कॉम्प्रोमाइज़ नज़र आ रही है, बाइस नज़र आ रही है, टिल्ट नज़र आ रहा है। ऐसे 101 मसाले तो मैं आपके सामने दे चुका हूँ, लेकिन बहरहाल इस पर आय के ऊपर चल रहा। दूसरा जी फवाद चौधरी साहब, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी और बड़ी मानी खेज है। मैंने कहा वो क्योंकि वो कहते हैं कि वो ही पार्टी के तर्जुमान हैं या फ़ारूक हबीब है, तो इसलिए इस बात का बड़ा मतलब है। उन्होंने कहा 10 सितंबर की डेडलाइन दे रहे हैं हम, 10 सितंबर तक हम जलसे जुलूस करेंगे, फिर बात जलसे जुलूस से आगे चली जाएगी और सबके हाथ से निकल जाएगी। साथ अभी आगे भी बताता हूँ उन्होंने क्या साथ उन्होंने कहा इनकी हैसियत क्या है मौजूदा हुकूमत की, ये सिर्फ इस्लामाबाद तक महदूद है,
جب چاہیں اسلام آباد کو بلاک کر دیں، پھر یہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے اڑتے پھرتے ہوئے آئیں گے، یہ فواد چودھری کہہ رہے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ مزید معنی خیز جو جملے ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان کی طرف سے، وہ یہ ہیں کہ اگر جمہوریت کو رکھنا ہے، فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں، تو الیکشن کرا لیں۔ اگر جمہوریت کو رکھنا ہے تو الیکشن کرا لیں۔ آپ یہ نہیں کر سکتے کہ عمران خان کو سیٹ اپ سے باہر کر کے الیکشن کرائیں، جو آپ سوچ رہے ہیں -1۔ آپ یہ نہیں کر سکتے ہیں۔ آپ یہ نہیں کر سکتے کہ عمران جیت جائے گا اس وجہ سے الیکشن نہ کرائیں۔ میرا صرف آپ سے یہ سوال ہے، جمہوریت اس اتنی بڑی سیاسی جماعت کا ترجمان کرے کہ جمہوریت اگر چاہتے ہیں تو 10 ستمبر کے بعد کی جو وارننگ، تو جمہوریت کا متضاد کیا ہوگا؟ تو مارشاء اللہ ہے نا، تو ڈیفینیٹلی مارشاء اللہ کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے نا۔ تو اس پیرائے کے اوپر پاکستان تحریک انصاف 10 ستمبر کے بعد سوچتی ہوئی نظر آئے گی کہ وہ لاسٹ وارننگز دیتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اب آجو جی جاوید لطیف صاحب کے پاس ہی۔ جاوید لطیف صاحب روز پریس کانفرنس کر رہے ہیں جب سے وہ لندن سے آئے ہیں، میاں محمد نواز شریف اپنے لیڈر سے مل کے نا، انہوں نے کہا نواز شریف کو ہم اس لیے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ ہے، اس پہ انصاف کو پکڑا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا نواز شریف کو اس لیے واپس لانا چاہتے ہیں کہ ہم دیکھیں کہ ادارے نیوٹرل ہیں یا نہیں۔ میاں محمد نواز شریف کو پاکستان اس لیے واپس لانا چاہتے ہیں کہ یہ دیکھ لیں کہ ادارے نیوٹرل ہیں یا نہیں۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے، اتنی معنی خیز بات ہے کہ اگر نواز شریف آ کے جیل چلے گئے، جو ایک سرٹن پلی لے کے 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پہ گئے ہیں، تو اس کا مطلب ہے نون لیگ اداروں کو نیوٹرل نہیں سمجھے گی۔ نواز شریف کو آزاد رہنے دیا جائے، کھلا چھوڑ دیا جائے، اس کی بنا پر نیوٹرل کا ان کو سرٹیفکیٹ ملے گا پاکستان کے اداروں کو، پاکستان کی جوڈیشری، پاکستان کی فوج، اسٹیبلشمنٹ، ان سب کو وہ باقاعدہ طور پر تختہ مشق بنا رہے ہیں، بلیک میل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور باقاعدہ گراؤنڈ بنائی جا رہی ہے۔ جس دن سے آئیں وہ روز ایک پریس کانفرنس کر رہے ہیں ایسی، آپ یہ بات نوٹ کر رہے ہیں؟ یہاں پورے نون لیگ کی پریس کانفرنس علیحدہ، جاوید لطیف صاحب کی علیحدہ ہے، تو یہ ذہن میں رکھیے گا۔ اپنے لوگوں کے حوالے سے بغاوت کی، گروپنگ والا جو معاملہ، اس سے زیادہ کیا اسٹرانگ ہو جائے گا کہ مریم صاحبہ، نواز شریف صاحب، اسحاق ڈار صاحب، جاوید لطیف صاحب یہ ایک گروپ کے اندر ہیں، باقی میاں شہباز شریف صاحب اور شاہد خاقان عباسی، مفتاح صاحب یہ دوسرے گروپ کے اندر ہیں۔ انہوں نے اپنے لوگوں سے ہی بغاوت کرتے ہوئے کہا کہ مفتاح سے ملک نہیں چلے گا۔ یہ مسلم لیگ نون کا ایم این اے اور منسٹر کہہ رہا ہے جس کو ابھی تک منسٹری کوئی نہیں ملی، جاوید لطیف صاحب۔ انہوں نے کہا مفتاح سے ملک نہیں چل سکتا، اب نواز شریف اور اسحاق ڈار ہی آئیں گے تو یہ ملک چلائیں گے۔ یار خدا کا واسطہ ہے، اس سے زیادہ میں آپ کو کیا ایویڈنس اور پروف دوں کہ کس حد تک اندر سے ٹکراؤ اور کس حد تک اندر سے کارڈ چل رہی ہے، گروپنگ کس طرح کھینچا تانی اس وقت چل رہی ہے۔ جاوید لطیف صاحب ایسے نہیں بولتے، یہ تو بندہ ویسے خود بولتا بھی کچھ نہیں ہے، شریف آدمی ہے، یہ پوری لائن پہ بول رہے ہیں اور روز ایک پریس کانفرنس کر رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو اس چیز کو بھی آپ نے بہت زیادہ ذہن کے اندر رکھنا ہے کہ یہ دراصل ہو کیا رہا ہے۔ اب آج مراد سعید صاحب نے جی یہ کہا ہے کہ جی میں شہباز گل کے پاس تھا، رات کو اسپتال میں اظہار یکجہتی کرنے کے لیے میں گیا تھا، تو پیچھے سے مشین گنوں والے مسلح افراد یہ میرے گھر کے اندر داخل ہوئے ہیں، مجھے ہراساں کرنے کی کوشش کی۔ تو میں یہی کہوں گا کہ جی اسلام آباد والوں کو، یہ جنہوں نے بھاگنا تھا نا پی ٹی آئی چھوڑ کے وہ بھاگ گئے، یہ وہ چند افراد کے اندر شامل ہے جو پاکستان تحریک انصاف کو نہیں چھوڑ سکتے، عمران خان کو نہیں چھوڑ سکتے، ان کا جینا مرنا عمران خان صاحب کے ساتھ۔ تو ان کو باقاعدہ پریشرائز کر کے، ان کو باقاعدہ دبا کے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ پارٹی کے حوالے سے، کیونکہ اپ کمنگ جو ایک سکیچ موجودہ حکومت نے بنایا ہوا ہے عمران خان کو مانس کرنے کے حوالے سے، ان کو 5 سال کے لیے نااہل کرنے کے حوالے سے، اس سکیچ کے اوپر عمل درآمد میں یہ تمام افراد رکاوٹ ہیں، اور انہوں نے ایک بار ماحول بنا دینا اس وقت جس وقت کا یہ ان کو پتہ، اور اس سے پہلے یہ کر رہے ہیں۔ تو مراد سعید جیسے لوگوں کو اس طرح پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ تو یہ میں نے کہا تھا اپڈیٹ ہے جو میں آپ کو بتا دوں۔ بہرحال عدالت کا موڈ اور موڈ دونوں بتا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں فورن فنڈنگ کا ضرور معاملہ آ جائے گا۔ رہی بات شہباز گل کی، تو شہباز گل کی سب سے اہم بات یہ کہ جج صاحب نے شہباز گل کے میڈیکل کے حوالے سے ساری چیزیں مانگ لی ہیں۔ وکیل نے کہا ہے کچھ تصویریں آپ کو دکھا دیتے ہیں، پرائیویسی بھی تو اپنے کلائنٹ کی رکھنی، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا خفیہ پارٹس جسم کے، پرائیویٹ پارٹس، ان کو نشانہ، ان کو ہٹ کیا گیا ہے، ادھر اس بندے کو تشدد کیا گیا، تو یہاں تک تو بات پہنچ گئی۔ تو ریلیف ادھر بھی کنفرم ہے۔ کمنٹ سیکشن میں فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔